अस्सलाम वालेकुम खवातीन हज़रात, वक्त है हस्ब-ए-हाल का। मैं हूं जिसका मेजबान जुनैद सलीम और इस शो में मेरा साथ देती है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज अजीजी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाजरीन आप कहते होंगे ये कभी उधर कभी इधर, ये क्या करता है? नाजरीन असल में लड़कपन में बंदा इधर उधर हो ही जाता है, तो ये एक स्टाइल है इस एज का कि कभी बंदा कहीं से एंट्री दे, कभी कहीं से एंट्री दे। इस तरह की हरकतों से जरा एक चुलबुली तबीयत बंदे के सामने उभर के आती है। स्टाइल अजी मजबूरी है तुम्हारी, उसी तरह ही है जिस तरह पुराने फटीचर किस्म के रिक्शों के पीछे लिखा होता है ना, सोनिया तेज रफ्तारी मेरी शोखी नहीं मेरी मजबूरी है। कहता है मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी से मास्टर्स किया हुआ जर्नलिज्म। तो पंजाब यूनिवर्सिटी फिलाडेल्फिया में या रिक्शे नहीं चलते? तो यार किस लिए फिर इस तरह की बातें करनी थी तो हमें डॉक्टर सलीम साहब के पैसे जाया किए, सखावत नाज के साथ जाके शो करने थे। और यार इसमें मजबूरी थे, तुम्हें अंदाजा नहीं है, तुमने सिर्फ ये चाय गर्म चाय सिर्फ सुनी हुई है कि लव सोज है। हमें जान बूझ के ना फटीचर रक्षा डाल के तो मुझे इसने लड़कपन से फौरन ओल्डेस्ट कर दिया। ओल्डेस्ट तुम यकीन करो अल्लाह ताला के फैलो करम से, अल्लाह माफ करे, अल्लाह से तंदुरुस्त। मैं बड़ा बोल नहीं बोलता, मैं बड़ा बोल नहीं बोलता, अमान से ये मुझे तुम सब नजर आ रही हो बैठी हो, है ना? जरा भी मेरी नजर कमजोर नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है, बिल्कुल लड़का हूँ मैं। ये तुम्हारी जो टाई लगी हुई है ये मरून कलर की नहीं? तो फिर यार तो 6x6 हो यार। नयर से मुझे याद आया एक बंदा डॉक्टर से नयर टेस्ट कराने गया ना, तो जाके कहता डॉक्टर साहब आपने जो जनाब दवाई दी थी उसका कोई फर्क नहीं पड़ा, अभी भी मेरी दूर की नजर कमजोर ही है। अच्छा डॉक्टर कहता यार फर्क तो पड़ जाना चाहिए था, वो बताओ सामने वो आसमान पे क्या है? कहता जी सितारे हैं जी। तो कहता सितारे तो मैं नजर आ रहे हैं, इधू अगे हूं फरिश्ते वे खड़े। ठीक हो गई नजर, चलो चलो कार। सब कुछ गुस्से में सुना रहा है। गुस्से में नहीं सुना रहा, टूटे हुए दिल से सुना रहा। फटीचर रक्षा ही कह दिया तुमने। वो क्या शायर कहता है, शीशा हो या दिल हो आखर टूट जाता है। यार बात सुनो, दिल हो या शीशा हो वो तो तुम्हारी मर्जी है, लेकिन आखर लफ्ज नहीं होता, आखिर होता है। आखर होता है, आखर है, आखिर होता है, आखिर। यार जो आई होती है ना वो आखिर होती है। आखिर तो कहती है एंड को। अच्छा ये जो शायर कह रहे हैं ना टूट जाता आखर। अच्छा ये जब आखर आई हो ना पते को तो फिर टूट जाता है। ये वो वाला आखर है जो माइया नहीं कहती कहती तेन बड़ी आखर आई। ये वो आखर है, शायर ने वो इस्तेमाल किया आखर टूट जाता है। अजीज साहब मैं भी कुछ कहूँ जी, शायर ने इसमें आखिर ही कहा है क्योंकि जो गुलकार है उन्होंने भी आखिर ही यूज किया है। ठीक है, ये शायर और ये जो है ना सिंगर ये आपस में रले होते हैं। अच्छा बीच में बोला ना करो, जो मैं कहूँ ना वो सुना करो। अब तुम्हारे हेयर स्टाइल की वजह से तुम्हारी बात मां पहले इसने बुटीक बदल के तो बीच में बोलना शुरू कर दिया था, अब हेयर स्टाइल बदल के हर बात पे टोक रही है मुझे। नहीं टोक तो नहीं थी, करेक्शन करवा रही थी। डोंट इंटरेक्शन, डोंट करेक्ट मी। ओके अच्छा जी खबर सुन ले आप फिर आज की। वजीर आला सिंध कायम अली शाह ने कहा है कि कराची में भी लाहौर की तरह तरक्याती काम करवाए जाएं। बहुत अच्छे शाह जी, ये बात लोगों ने आपसे कहनी है, आप आगे किसको कह रहे हैं? हाथ धो गई है वैसे जनाब, ये लोगों ने आपसे कहना है कि आई और वजीर आला साहब आप भी सिंध में कराची में लाहौर की तरह तरक्याती काम कराएं। आप आगे पता नहीं किसको कहना शुरू हो गए, हाथ धो गई है वैसे आप वाली भी। आप वजीर आला है हजूर, आपको सखर में करियाना मर्चेंट नहीं चलाते। आप जनाब वजीरे आला हैं, ये तरक्याती काम आपने कराने हैं। आप अगे पता नहीं किसको कह रहे हैं। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह सर्दियों में मेरा वड्डा ताया ना रियाई में से मुंह निकाल के मुझे कहता है जी जी, मैं कहा जी ताया जी,
ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਬਾਹਰ ਠੰਡ ਬੜੀ ਹੈ ਪੁੱਤਰ, ਮੈਂ ਬੁੱਢਾ ਬੰਦਾ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਸਕਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਥੁੱਕ ਸੁੱਟ ਆ। जो लाहौर में ट्रेन शुरू हो रही है ना, उनका मुतालबा ये है कि कराची के जो सर्कुलर ट्रेन के पैसे हैं वो इधर शिफ्ट किए जा रहे हैं। अच्छा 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 अच्छा, मैंने समझा शायद बुढ़ापे की वजह से बात भूल गए। बोल जाता है इतना बुढ़ा बंदा यार, होता है ऐसे। कई बुजुर्गों को मैंने देखा है वो शोर में जा देते हैं सर से उठ के, और मेरा दांतों वाला भीड़ किधर है, मैंने प्याली में पीऊं के सोया था। सारे पोतरे दोते सब ढूंढना शुरू कर देते हैं, दो तीन घंटे बाद खुद ही फिर बाबा आवाज मारता है, ओ पुत्र रहने दो मेरे मुंह में ही है। अच्छा जी, खबर है कि शेख रशीद की अवामी मुस्लिम लीग 20 जून को ट्रेन मार्च करेगी। शेख रशीद साहब की मुस्लिम लीग ट्रेन मार्च? yes. तो बुकिंग करा ली है उन्होंने, तीन सीटें। हाँ, ट्रेन मार्च है, मजाक है यार। हमें हर वक्त ना शेख साहब के खिलाफ रहा करो, कोई थोड़ी सी अकल सेंस से भी काम लिया करो। शेख साहब एक सीनियर पॉलिटिशियन है, तीन सीटें बुक करा ली है, उनको खाम खा दो सीटों के फालतू पैसे डलवा रहे। अपनी वो सीट लेकर निकल जाएंगे जहां उन्होंने जाना। असेंबली की सीट की बात नहीं हो रही, ट्रेन की सीटें की बात। एग्जैक्टली। हाँ, तो ट्रेन की सीट जाहिर है उन्होंने जाना होगा ना, कल यहां कराची किधर को जाना है मार्च? वो जबरदस्त ट्रेन मार्च कर रहे हैं यार, तुम मजाक समझ रहे हो यार। अच्छा जी, अच्छा जी लेते हो तुम, डलवाओ जी खर्चा, तीन सीटें ही करवाना शेर साहब। जब दो खाली रह गई ना तो फिर वो बेचारे बहाने लगाते फिरेंगे कि मैं बर्थ बुक नाल कराई। और यार एक पे टांगे रखेंगे, एक पे अपना बैग रखेंगे, तीनों सीटें भर जाएंगी। चलो जी कराओ, जी कराओ बुक। यार सजे खबे इतना भी नहीं उनका लिहाज करेंगे कि कौन का बैग पकड़ के नीचे रख ले, सीट उनको करानी पड़नी। कराओ शेख साहब, हमें क्या जॉब। मैं तो कहता हूँ कि ये भी मैं आपका हमदर्द हूँ, ये गलत आदमी है, ये मुझे भी बिश्त कराता रहता है। आप हमें फयूल अपनी सीट भी ना बुक कराएं। आप ऐलान कर दें कि जिस जिसने मार्च में हिस्सा लेना है मुझे मैसेज करे, लाखों मैसेज आएंगे। मैसेज तो हर बंदा वेला बैठ के कर रहा होता है। अगले दिन ऐलान कर दीजिएगा कि मेरे मार्च में लाखों लोग शरीक हो। ये ट्रेन मार्च ना रखें, तड़ातड़ इंजन खराब हो रहे हैं चाइना से जो मंगवाए हुए। फिर जो थे कहीं बेचारा मार्च रुका होगा, मिस्त्री थले उतर के बेचारा थले वाड़ के गड्डी से गड्डी ठीक कर रहा होगा, आप बार बार उसको नीचे से पूछेंगे तो फिर इतनी रुकिया रे मार्च, जाना नहीं हूं कि मैं फिर निकल जावा पैदल ही मार्च ले, उतर नीचे से निकलो, हम मुझे नखरे ना बहाओ, मुझे कौन सा किसी को कहना पड़ना कि आओ जी चलिए, कल्ला मैं आवा मैं निकल जाऊंगा थैला बढ़ के। साहिवाल कोल पावर प्रोजेक्ट के इफ्तिताह के मौके पर साहिवाल के मकीनों ने कहा, मियां साहब बाकी तकरीर पंजाबी विच करो, मगर वजीर आजम मुसलसल अंग्रेजी में तकरीर करते रहे। बहुत अच्छे। वैसे मियां साहब जहां पे मेरे जैसे ये बेचारे अनपढ़ बैठे हो वहां पे अंग्रेजी बोलनी शुरू कर देते हैं, जहां पे अंग्रेजी बोलनी होती है वहां पे कागज निकाल लेते हैं, या शहबाज शरीफ साहब से पूछना शुरू कर देते हैं। उस वक्त पूछती है ना जब कोई गलत स्पेलिंग बोल जाती है। वैसे अच्छा किया अंग्रेजी में तकरीर किया, उर्दू या पंजाबी में तकरीर करें तो फिर बीच में जुगते करते हैं। अच्छा। भाई नहीं आते, ये इनमें जुगत आए ना फौरन कर देते हैं। इसकी तरह देखो ना, ये सारे माशाल्लाह चिट्टे गोरे लाल सुरख बंदे जुगते शुरू हो गए। खुश मिजाजी है, इसमें तुम एतराज क्यों कर रहे हो? यार ठीक है, मैं तो खुद मैयाई आदमी हूँ, मगर इस तरह का वेल पर्सनैलिटी स्टेटस वाला बंदा जुगत करे तो बंदा हाशे के साथ हैरान भी होता है। यू टू पक्की जुगत कर देती है एकदम। अमानुल्लाह खान साहब को पहली दफा मियां नवाज शरीफ साहब ने ये लकब दिया था जिम्मे टाके दी नैन होंगी। अब जब भी मेरे सामने आते हैं मेरा दिल करता है इनके साथ मैं बंगाली बोलूं। यार डाके जाके खुद डायन देखूं। अब बिल्कुल, एक चीख का बंदा ये कर सुन लेना और देखी ना हो तो फिर दिल करता है देखने। मियां मेरे एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। तो
تو میں پتا ہے تین دن ہو گئے مجھے چکر آ رہے ہیں. اللہ خیر کرے. میں سکوٹر چلاتا ہوں تو مجھے آگے سے دو دو ٹانگے آتے ہوئے نظر آتے ہیں. کیوں؟ بس ایک دم میں کہا اچھا پیش آیا تو اس طرح کا دماغ ہو گیا ہوگا. پرسوں ایک دم مجھے میرے بیٹے نے آگے بتایا کہ پاپا پاکستان کا قومی کھیل کون سا ہے. میں کہ جی ہاکی. کہتا ہے ہم ہاکی سے آؤٹ ہو گئے ہیں چیمپئن شپ میں, ورلڈ کپ سے. ورلڈ کپ سے کہتا ہے آؤٹ ہو گئے ہیں. بالکل. میں نے کہا اب دیکھو یار بچے ہنس رہے ہیں, ہم نے چونکہ ہاکی تو کو دیکھا ہوا ہے عروج پہ. بالکل. اس لیے ہمارے لیے تو دکھی بات ہے نا, بال ہنس رہے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ کون سا قومی کھیل ہے جو یہ لیل ہو رہا ہے ہر جگہ. کیا کیا جائے, وہ کرنا کیا یار. میں تو تمہیں بتا رہا ہوں جب اس نے مجھے بتایا مجھے یقین ہی نہیں آیا. دو ایمان سے میں کتنی دیر ادھر ادھر فون فان کر کے پوچھتا رہا ہوں کہ واقعی یہ خبر چلی ہے. بھائی جان دو ہی راستے ہیں, ایک تو یہ کہ ہاکی میں اپنی کھوئی ہوئی پوزیشن دوبارہ حاصل کرنے کے لیے تگودو کی جائے یا دوبارہ پوزیشن حاصل کی جائے. یہ تو سچی بات یہ ہے کہ ہمارے جو ہاکی کے جتنے ارباب اختیار ہیں نا وہ دل سے یہ بات تسلیم کر چکے ہیں کہ نو مور. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہم ہاکی میں دوبارہ اس سٹیج تک پہنچے. میں بالکل تمہیں سیریسلی یہ بتا رہا ہوں, کیونکہ وہ اس کا میڈیا پر اس بات کا اظہار یا اعتراف نہیں کرتے کہ اب یہ ممکن نہیں ہے, لیکن دل میں وہ بالکل اس بات کو مان چکے ہیں کہ دوبارہ ہاکی میں ریوائیول ممکن ہی نہیں ہے. تمہاری پرسنل بات ہوئی ہے کسی سے؟ کئیوں کے ساتھ ہوئی ہے. میں تمہیں سچ بتا رہا ہوں کہ دو تین جو بڑے لوگ ہیں ہاکی کے ان سے میری بات ہوئی ہے اور وہ دل سے یہ بات تسلیم کرتے ہیں کہ ریوائیول ممکن نہیں ہے. اور دوسرا نہیں, میں سیریسلی بتا رہا ہوں. اور دوسری بات, دوسری آپشن کیا رہ جاتی ہے کہ ظاہر ہے دکھ اسی بات کا ہے نا کہ یہ قومی کھیل ہے جس کے ساتھ ہم یہ سلوک روا رکھ رہے ہیں اور اس کے ورلڈ کپ سے ہی ہم باہر ہو گئے. جس ورلڈ کپ کے بانی ہم خود تھے, جس کی ٹرافی ہم نے خود بنائی, جس کی چیمپئنز ٹرافی ہم نے خود شروع کروائی اور ایشین کپ خود شروع کروایا, اس کھیل کے ورلڈ کپ سے آج ہم باہر ہو گئے. دوسری آپشن یہی ہے کہ اس کو قومی کھیل کا درجہ اب اس سے واپس لے لیا جائے, یہ قومی کھیل رہا نہیں. یہ مطلب قومی کھیل کہنا اور اس میں پھر یہ حالات دیکھنا, یہ تو دیکھا نہیں جاتا. یہ تو یقین کرو پا جنید, ہاکی کو اس طرح دیکھا ہوا ہے, اس طرح دیکھا ہوا ہے کہ کریمہ کراچی سمیع اللہ صاحب کو دیکھ بیٹھا. ہوئے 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 ہوئے, ایئرپورٹ پہ میں نے دیکھا سمیع اللہ صاحب دور کھڑے. یار میرے ہاتھ سے چیزیں گر گئی نیچے. سمیع اللہ دیکھ لیا. او ہو ہو, واہ واہ واہ, فلائنگ ہارس کا خطاب دیا ہوا تھا. پوری دنیا پہ ڈسکس ہوتے تھے فلائنگ ہارس, ان کے پار نہیں تھے. اور یار صرف سمیع اللہ کیا, جتنے ہاکی کے بڑے سٹارز تھے ان کو لوگ ان سے ہاتھ ملانا افتخار کی بات سمجھتے تھے. ہائے ہائے, افتخار تبسم کی نہیں نہیں, وہ والا افتخار, وہ جو ڈار صاحب نے کہا افتخار افتخار. اب تم یہ صرف دیکھو کہ ایک گول مس کیا تھا نا, اس ایک گول کی وجہ سے ہم اس کو ایک قومی سانحہ سمجھتے تھے. کس طرح اس کا مذاق بنا تھا افتخار کا. وہ خالد بار ڈار صاحب نے ہمیں مصرع بولا تھا تو پورا پاکستان کیا پوری. اچھا آج دیکھو نا, آج یہ دیکھو کہ ورلڈ کپ سے پاکستان باہر ہو گیا, کسی کو احساس تک نہیں ہے کہ کتنا بڑا یہ سانحہ ہوا ہے. قومی کھیل یار, یار بدل لیتے ہیں قومی کھیل. یہ اب بتاؤ کہ قومی کھیل ہوگا کون سا, بارہ ٹہنی یا اپنا لوڈو رکھنی؟ گلی ڈنڈے پہ بھی باہر نکلنا پڑے. ہماری حکومت یہ اعتراض کر دے گی جی اس پہ خرچہ آتا ہے, گلیاں بنوانی پڑتی ہیں, ڈنڈے بنوانے پڑتے ہیں. ہاکی پہ کتنے شرم اور افسوس کی بات ہے کہ ہاکی پر یہ اعتراض کیا جا رہا ہے کہ جی ہاکی مہنگا کھیل ہے. وہ خدا کے بندوں مہنگا کھیل ہے, جب اس کو قومی کھیل آپ نے قرار دیا تھا اس وقت آپ کو نہیں پتا تھا یہ کہ مہنگا کھیل ہے. اور مہنگا کھیل کیسے ہے یار, میں تو یہ نہیں سمجھ پا رہا کہ آپ مطلب لاکھوں کروڑوں روپے کے فنڈز دیتے ہیں. اور تمہیں سب سے افسوسناک بات بتاؤں, پچھلے پانچ سال کے دوران ہاکی فیڈریشن پہ 100 کروڑ روپیہ خرچ کیا جا چکا ہے. 100 کروڑ روپیہ, 1 ارب روپے. ہاں جی, کیا مزاق بنایا ہوا ہے ہم نے. ٹھیک ہے چلو, اگر دنیا کے دیگر ملکوں کو دیکھیں تو غالباً یہ رقم شاید کم بھی ہے, لیکن 100 کروڑ تو معمولی رقم بھی نہیں ہے. آپ اسکول لیول پہ آپ ہر وقت رونا روتے رہتے ہیں جی اسکولوں سے ہاکی شروع کی جائے, اسکول نرسری بنتے ہیں, تو اسکولوں میں تو ہاکی ہے ہی نہیں ہے. آپ ایک ہائی اسکول میں کم از کم جو ہے وہ 50 ہاکیاں نہیں لے کے دے سکتے یار.
आप ना चले हाई स्टैंडर्ड हॉकियां ना दें, जो जो स्टूडेंट्स जिन हॉकी से खेलते हैं वो हॉकी स्टिक्स भी प्रोवाइड करने के लिए तैयार नहीं है। फिर आपने एक बहाना लगा दिया कि जी ये ऑस्ट्रोट्रोफ बड़ा महंगा है, ऑस्ट्रोट्रोफ बहुत महंगा है। चले और कुछ नहीं तो एक डिस्ट्रिक्ट में एक ऑस्ट्रोट्रोफ तो दिया जा सकता है ना यार, ये भी नामुमकिन है यार। तुम ऑस्ट्रोट्रोफ की बात करते हो, गंजी ग्राउंड नहीं है इधर खुदा के लिए जाने दो। इसलिए तो मैं कह रहा हूँ ग्राउंडे श्राउंडे जो है वो तो सारी हमने प्लाजो में बदल ली हुई है। अब आराम से चुप करके कौमी खेल जो है वो लूडो बना लो। मैं भी मजाक में नहीं ले रहा, वाकई हमें इस पर सोचना चाहिए कि अगर रिवाइवल मुमकिन नहीं है तो कम से कम इस जिल्लत से तो बचा जाए, फिर इसको कौमी खेल का दर्जा ना दिया जाए। बड़ी अजीबो गरीब एक सितम जरीफी की बात बताऊं, 2011 में जब हिंदुस्तान में बड़ी खराब कारकर्दगी थी उनकी कौमी हॉकी टीम की, तो वहां की वजारत खेल ने हॉकी को अपना कौमी खेल मानने से इनकार कर दिया था ऑफिशियली। उन्होंने कहा जी हॉकी कभी भी हमारा कौमी खेल नहीं रहा। अच्छा, हमें भी इस पर गौर फिक्र करना चाहिए, क्योंकि देखो सीधी बात है कि जो कौमें अपने इफ्तखार समझती हैं किसी खेल को, फिर उसकी हिफाजत उसका फरोग आपकी जिम्मेदारी बन जाता है। बिल्कुल ऐसे ही। अब इंग्लैंड की वजह शोहरत, इंग्लैंड ने अगर इंग्लैंड का जो कौमी खेल है वो क्रिकेट है तो वो उस पर कितना पैसा खर्च करते हैं, जो मर्जी आप आईपीएल टीपीएल सीपीएल जो मर्जी शुरू करते जाए। इंग्लैंड की जो काउंटी क्रिकेट है, इंग्लैंड की पोजीशन जो मर्जी हो, इंग्लैंड की काउंटी क्रिकेट आज भी मजबूत तरीन डोमेस्टिक क्रिकेट है। वहां पर स्कूल लेवल पर ये लाजमी है हर स्कूल में कि क्रिकेट कोच है, क्रिकेट ग्राउंड है। नहीं बड़ा पैसा खर्च करते हैं इंग्लैंड वाले तो क्रिकेट पे। हो वो तो जो बूट पहनती है वो भी लैटों वाले होते हैं। बेसबॉल का नाम जहन में आता है, अमेरिका का नाम जहन में आता है। अच्छा छोड़ो, तो चलो वो भी उनका मतलब नेशनल गेम है ना वहां का बेसबॉल, इसलिए वो पैसा भी सबसे ज्यादा बेसबॉल पे खर्च करते हैं। क्या हमें इस बात का एहसास होना चाहिए कि जब वतन अजीज मार्ज़े वजूद में आया था तो बैन अल-अक़वामी सतह पर इसका पहला तारुफ हॉकी बना था 1948 में लंदन ओलंपिक्स में, जब पाकिस्तान ने चौथी पोजीशन हासिल की थी, तो उस वक्त दुनिया को पता चला था कि पाकिस्तान भी कोई मुल्क है। मैं तो फिर ये रिक्वेस्ट करूंगा कि लूडो बनवा लो कम। ना यार तुम ये बदलो भाई, ये मत ना आओ, तुम यही करो, दरखास्त करो। मुझे बताएं कि इतने सालों से हमारी कौमी गेम पॉसिबल क्या है? वजीर आजम साहब ने ऐलान करने के बाद आज से हमारा कौमी खेल जो है वो लूडो होगा। छह तो आई जाएगा, नहीं आना छह हमारा यार, आज नहीं छह छू को नहीं आना हमारा भाई। एक तरह से यहाँ दाना रगड़ लिया करें, उसमें भी बॉल टेम्परिंग। चलो फिर यशु पंजू बना लो। चल यार यशु पंजू तो बड़ा अच्छा कॉमिक खेल बना, दर्द बड़ी होती है। ओ यार दर्द तो पहले भी सारी कॉम को हो ही रही है, ऐसी कौन सी बात, पैसा तो नहीं ना खर्च होगा। चल ना एस्ट्रोटर्फ चाहिए ना कुछ, किसी थड़े पे भी वर्ल्ड चैंपियनशिप हो सकती है। अजीजा बल्कि आप तो ये हुक्मरानों को रिक्वेस्ट करें कि इसी गेम को रिवाइव करें। जी मैं हुक्मरानों से बल्कि खास तौर पर वजीर आजम जनाब नवाज शरीफ साहब से अपील करूंगा, जिन्होंने आज पहला प्रोजेक्ट जो है उसका अफ्तताह कर दिया है, चालू कर दिया नंदीपुर पावर प्लांट का। मैं गुजारिश करूंगा कि इसमें से 1 मेगावाट बिजली जो है वो हॉकी पे भी लगा दे। शादी तो सियालकोट है, शादी सियालकोट है, उधर से नवी हॉकी लेके तो उसको 1 मेगावाट लगा दे, वरना हयूर फिर कौमी खेल जो है वो यसू पंजू ही करा दे। नाजरीन हमें लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। हजूरे वाला पुलिस पर कानून नाफिज करने वाले इदारे और उनकी जो एजेंसियां हैं उनकी नाकामियों पर तनकीद अपनी जगह, लेकिन जब वो कोई काम करके दिखाते हैं तो हमारे मुंह को, मीडिया के मुंह को ताले क्यों लग जाते हैं, बड़ा सवाल का निशान है। मैं तो खुद कहता हूँ कोई अच्छा काम करे तो उसको तारीफ करो उसकी। अच्छा तो मैं यही करना चाह रहा हूँ कि पिछले दिनों ये खबर पढ़ने को मिली है और प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये बात सुनने को मिली है कि लाहौर सीआईए पुलिस जिसको उमर विर्क हेड करते हैं, एसपी उमर विर्क साहब जिनका बहरहाल जिनके बारे में कहा जाता है कि बड़े कामयाब तफ्तीशी ऑफिसर है, बड़ा बड़ा खतरनाक बंदा फाड़ लेते हैं। अच्छा पिछले दिनों जो इन्होंने एक बड़ा काम किया है वो बड़ा मतलब मेरा ख्याल है कि उसकी सताइश की जानी चाहिए। उन्होंने जो 8 खतरनाक दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया है वो बहुत ही खतरनाक थे। होए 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 होए, यानी खतरनाक बंदों को बहुत ही खतरनाक। हाँ जी हाँ जी, मैं तुम्हें बताता हूँ, यानी इंसान के होश उड़ जाते हैं तफसीलात सुन के, 39 के करीब लोगों को, अहम शख्सियात को उन दहशतगर्दों ने
टारगेट कर रखा था जिनमें से कमोबेश 15 या 16 को वो निशाना बना चुके थे। ओए होए होए, अब इंसान तफसीलात सुनता है तो परेशान हो जाता है कि मतलब ये दहशतगर्द कहां तक सोचते हैं। बकायदा दिमागों की लड़ाई है, कानून नाफिज करने वाले इदारों और दहशतगर्दों के दरमियान अकल की लड़ाई भी है कि मतलब एक ऐसी प्लानिंग भी सुनने को मिली है कि दहशतगर्दों ने एक एमपीए के हमसाये में किराए पे घर हासिल करना था। अच्छा, और पहले कदम में उस एमपीए को निशाना बनाना था। शाबाश, और खुदा न खास्ता उसकी मौत पर फिर जाहिर है कि वीवीआईपी शख्सियात ने वहां पे आना था। अब वीवीआईपी की जो शख्सियात की आमद होती है तो जो इलाके को घेरे में लिया जाता है तो बाहर के लोगों को नहीं ना आने दिया जाता, हमसायों को तो नहीं रोका जा सकता, हमसाये पहले से ही वहां पे मौजूद है। अगले कदम के तौर पे फिर उन्होंने उन वीवीआईपी शख्सियात को निशाना बनाना था हमसायगी का फायदा उठाते हुए। ओए होए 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 होए, ये तो वाकई बड़ी खतरनाक प्लानिंग है यार। इसीलिए हम हस्बे हाल में कई दफा ये रोना रो चुके हैं कि किराए पे मकानात का जो लेन देन है इस पर बहुत ज्यादा कड़ी नजर रखनी चाहिए। आपके मोहल्ले में कोई किराएदार आते हैं तो आपको उन पर नजर रखनी चाहिए, और जब आप किसी को किराए के लिए घर देते हैं तो आपको मुकामी थाने को जरूर इतला देनी चाहिए। ओए होए होए, मैं तो ये हैरान हो रहा हूँ कि उन दहशतगर्दों ने प्लानिंग कितनी खतरनाक की हुई है। देखो जरा, को पकड़ ही नहीं सकता, इन्होंने पकड़ा कैसे है यार इन लोगों को? बताया तो है यार कि ये उमर वर्ग जो बड़ा कॉम्पिटेंट ऑफिसर है, उमर वर्ग और एसपी काम और खोजी ज्यादा लगते हैं, वो जो रवायती खोजी नहीं हुआ करते थे, वो जो खुरे तलाश करके मुलजिम तक पहुंच जाया करते थे। अच्छा, वो खोजी तो बिल्कुल अनपढ़ से पेंडू लोग होते थे यार, मगर उनमें भी बड़ा हुनर होता था। ये दिमाग की बात थी, ये जो अनपढ़ खोजी को तुम ये इस तरह इजी ना लो। एक वक्त हुआ करता था कि हमारे देहातों में जो रिवायती और प्रोफेशनल खोजी हुआ करते थे उनकी पुलिस अफसर से ज्यादा इज्जत होती थी। हाँ, मैं वही कह रहा हूँ ना कि वो तो अनपढ़ होते थे, फिर भी उसके बावजूद दिमाग अपने दिमाग काम में वो बड़े थे। दिमाग ये नहीं, तो पुलिस अफसर है ना, ये तो हाँ, अपना काम जानते ही हैं यार। पांव के निशानात या खुरे को देख के बता दिया करते थे कि ये मर्द के पांव के निशान है, औरत के पांव के निशान है, ये जो मवेशी के निशान है वो नर है या मादा है, और यानी ये अगर किसी के पांव के निशान है तो उसकी उम्र कितनी है, यहां तक बता दिया करते थे। वो बातें जो आज यानी फोरेंसिक साइंस जो है वो हमें बताती है, वो एक अकेला खोजी बता दिया करता था। हाय हाय हाय, अरे तुम देखो कि ये हमारे यहाँ इस खत्ते में इस तरह के काम पाए जाते हैं, वरना मैं हैरान होता हूँ कि अमरीका जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क में, इंग्लैंड जैसे मुल्क में कई कई साल इनको मुलजम ही नहीं मिलता। गोरे जान, आपकी इतला के लिए अर्ज है कि आज भी रिवायती खोजियों की सबसे बड़ी तादाद अमेरिका में है, जिसको वुल्फ फोर्स कहा जाता है। अच्छा। वो बकायदा अपने मैक्सिकन बॉर्डर पे उन्होंने उनकी खिदमात हासिल कर रखी हैं, जो ये गैर कानूनी तारकीन वतन है और मनशियात फरोश हैं, इनको इनकी डिटेक्शन के लिए वो रिवायती खोजियों का इस्तेमाल करते हैं आज भी। नहीं, इस तरह की फोर्स इधर भी लाजमन होनी चाहिए, जितना दहशतगर्द फैला हुआ है हमारे मुल्क में पता नहीं लगता कौन बंदा क्या कर रहा है। तुम्हें खोजियों के हवाले से एक बड़ी दिलचस्प बात बताऊं कि ऑस्ट्रेलियन हिस्ट्री पर नजर डालो तो पता चलता है कि वहां पे एक बहुत बड़ा खोजी था जिसने कई ऑस्ट्रेलियन बच्चों को एक बहुत घने जंगल से जिंदा बचा लाया था, वो खोजी। अच्छा, ठीक है, उसका नाम था डिकेडिक, और डिकेडिक नामी ये बंदा जो था ये ऑस्ट्रेलिया की उससे जो पहली क्रिकेट टीम थी, जो नेशनल साइड थी, जो टेस्ट खेलने के लिए इंग्लैंड गई थी, उसका ये मेंबर था। और इसको ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने किंग रिचर्ड का खिताब दिया था। अच्छा, नाम अच्छा है, इसके नाम पे डांस हो सकता है। वैसे ईमान से मैं तुम्हें सही बात बता रहा हूँ, मेरे येन में ये आई है बात, ये कल्ला एक एसपी उमर विरे की पूरे लाहौर में छानबीन करता फिरता है, इनको चाहिए कि पूरे पाकिस्तान में एक फोर्स अलहदा बना दे। बिल्कुल अजीज साहब, हमें तो आजकल ये पता ही नहीं कि हमारे साथ हमसाया कौन रह रहा है, हमारे पास एटलीस्ट ऐसी फोर्स होनी चाहिए। इस तरह की हमें सोशल जिंदगी भी बनानी चाहिए। बिल्कुल, इर्द गिर्द हमसायेगिरी में जिस तरह ये भाजन है तो कह रहा है कि जब आप किराए पे मकान देते हैं तो मेरे नोट ही ना गिने। बिल्कुल, ये बात, नोट कौन दे रहा है और घट कौन दे रहा है ये भी देखे कि बंदा कौन है और मकान किसको दे रहे हैं। बिल्कुल, जिम्मेदारी के साथ शिनाख्ती कार्ड देख के क्या तुम्हारा शिनाख्ती कार्ड नंबर है, इस पर रोब डाले यार। अच्छा, नहीं उनको डरता तो ईजी को फोन करे। अच्छा, खुद आगे बात करे कोई ऐसी बात ताकि अजीजी फोन पे आवाज बदल के कहे मैं घर पे नहीं हूँ।
یعنی گوتہ ہی خون میں پھینک دیتا ہے. نازنین ہمیں یہ لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. نازنین پاک امریکہ تعلقات, پاکستان کے سیاسی حالات اور کچھ عالمی مسائل پر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں امریکہ سے تشریف لائے ہوئے مسٹر مائیکل. ہائے, ہاؤ آر یو؟ میں ٹھیک ہوں, آپ؟ میں بھی ٹھیک ہوں. مائیکل یہ کون صاحب ہیں آپ کے ساتھ آئے ہیں؟ آئی ایم ہز فاسٹ فرینڈ. نو فاسٹ فرینڈ, سست فرینڈ. نو سست, ہز فرینڈ. سست کیوں ہے؟ وہ ٹھلا ٹھلا اٹھ جائے سویرے, دو تین دفعہ کھایا آج کی جانا ٹی وی کے اوپر, چینل کے اوپر. ادھر جانا ہے ذرا تیزی سے کام ختم کرو. ادھر آیا ہوا ہے کام وام کر رہا ہے اپنا, وہ اس میں سستی کرتا ہے. کوئی میوزک سے دلچسپی لگ گھروں کی نکالوں کی دنیا ہے دل والو. یہ دوزخ کا رنبیر کپور ہے, ٹیک کے نہیں بیٹھا, انڈین فلم دیکھ بیٹھا ہے, جو کہتا ہے مجھے اب رنبیر کپور بننا. مشکل نہیں ہے؟ نو مشکل. اصل میں اس کو وقی اسپیڈ سیٹی اٹھو, انہیں اسٹائل بنایا. مسٹر مائیکل یہ امریکہ میں کس علاقے سے ہیں؟ نیو یارک. نیو یارک موچی دروازے دے اندر اینڈ آئے, آئی مین انڈرون نیو یارک ڈائے, اٹھے دی ڈوڈے دی دکان. اچھا, اوباما چھوٹا سا اس کے دکان کے اوپر آیا کرتا تھا. اچھا, لسی پی ناشتے. سر ایکسکیوز می, ڈو یو اسپیک اردو؟ باقی کین ڈو یو, کین ڈو یو اردو بول مار لینا ہے. دس ہوں نہیں بول سکتا تو کہہ دیا ہے نو نو بل موکی. اگر کہہ دو گے یس تو پھر سیاپا بھیجے گا. مائی فرینڈ جسٹ جوکنگ, آئی ایم ریڈ انڈین. نو ریڈ انڈین, بلیک انڈین. صرف ایٹو ایٹو ریڈ انڈین, تھوڑا تھوڑا ریڈ انڈین, باقی بلیک انڈین. نو بلیک, نو گھر رکی نہ کالو. بس کھڑا ہے, تیری مت بج گئی ہے. راستے میں ویگن میں سن بیٹھے, سیاپا پھیل گیا. آپ ویگن میں کہ ہو سن بیٹھے شیور لیٹا مجھے خجل ہو رہا ہے ادھر, اور جب سے ریمن ڈیوس ادھر واردات کر گیا ہے سن کو پوچھ دے نہیں. مسٹر مائیکل کراچی میں بھی اسی نوعیت کا واقعہ پیش آیا, وہاں پر بھی آپ کے بندے کی جان چھوٹ گئی. چھڈو گے تو تسی ہر واری, بیکاز وہ آر سپر پاور. دیکھو جنگل میں جب شیر ہرن کا شکار کرتا ہے جو انہوں کدی قید ہوئی ہے, اور شیر دیواز کا جو کتے دی کٹنے پہ منہ میں شیری صبح اچار کھا لیا تھا. کون سا شیر ہے جو اچار کھاتا ہے یار؟ میں تو یہ دکھی ہو رہا ہوں کہ ادھر سے میں انگریز لے کے آیا ہوا, ایٹھے آ کے لیاقت سلیریا بن گیا. ہو از لیاقت سلیریا؟ تینوں اچار دا پتا ہے, سلیریا دا نہیں پتا. ڈونٹ ٹچ می. سلیل کپور ذرا دھیان سے, ہمارا شو ہے. دین واٹ, ہم تو برداشت کر لیتے ہیں, انڈین ایکٹرز اپنی توہین برداشت نہیں کرتے. آپ وہ یار سپر پاور, آئی ایم ٹیلنگ یو, وہ آر سپر پاور. اسی جو مرضی کریے سانو نہیں کو پوچھنا. ایک منٹ ایک منٹ, مسٹر مائیکل ذرا دھیان سے, ڈالر یہاں کافی نیچے آ چکا ہے. یہ نہ بھی نہیں تھلے آ گیا کہ تھی ان سانو ہی تھلے لا لو, کوئی بات نہیں نیچے آ گیا تو پھر کیا ہوا. ایک بات یاد رکھنا, یہ تھوڑی دیر کے لیے نیچے آتا ہے ڈالر, ایک ڈالر تو ایک باندر, تھوڑی دیر آتے چلے آنے نے پھر اٹھے چھوڑ دیا. واٹ اے مثال. اور ایک بات یاد رکھنا, یہ چلے آوے اٹھے جاوے, دینا تو ایسی ہوئی ہے تو آنوں ڈالر. بات سن رہے ہیں مسٹر مائیکل, اس بار سعودی عرب نے دیا ہے. دین واٹ, جی دیکھو لو مرضی لو, ڈالر تے فوٹو ساڈے بابے دی ہوئی ہوندی ہے. بلکہ تم لوگوں کو ایک فرینڈلی ایڈوائس دیتا جاؤں, ساڈے کو لو سستا پائے گا. وہ کولو جو لینڈی ہوتے سیدھا ساڈے کولو منڈی چلو, تمہیں پتا ہی ہے تھوم بھی منڈیوں لین جاؤ تو سستا پہن جاؤ. مائی گاڈ, مسٹر مائیکل آپ کو تھوم کا بھی پتا ہے؟ اور اچھے ہو رسی ہانڈی چرکونے پانی ہے. آج امریکہ دل کا مریض ہے تو ہم کو کیا تھوم کا نہیں پتا ہوئے گا؟
ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. آپ نے بتایا نہیں آپ کے دوست امریکہ میں کرتے کیا ہیں. یار تینو شکل تو انجلینا جولی لگ گئی، بتایا تو ہے کہ اندرون نیو یارک اس کی دو دن کی دکان ہے. بندے کا پوٹا بانو نٹھا ٹھا کرے بدتمیز آدمی. اچھا مسٹر مائیکل، سوالوں کی طرف بھی تو آئے نا، یہ ابھی ہندوستان میں الیکشنز ہوئے ہیں، وہاں پر بھی ایک مضبوط حکومت سامنے آئی ہے، پاکستان میں بھی ایک مستحکم حکومت ہے، تو دونوں جگہ پہ ایک مضبوط یعنی مستحکم حکومتیں موجود ہیں، تو آپ امریکہ کا کردار کیسے دیکھتے ہیں؟ مضبوط حکومت یہ ٹی ایس سی کی کر رہی ہے. آپ کی دال کیسے گلے گی؟ سادی دال پک گئی ہوئی ہے، فکر نہ کرو. اچھا سادی دال گلی پی ہوئی ہے، نو پرابلم. مودی کی حکومت ہو یا ادھر من موہن کی ہو، ادھر بھی مسٹر نواز کی ہو یا زرداری کی ہو، اس سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہوتا. اسی تو مج قلعے تھی بننی ہوتی. مائیکل مج کا کیا مطلب ہوا؟ تھوسی سادیاں مجاؤں اسی جدو مرضی چھو لینی ہے، جدو مرضی اگے شٹالا چھوڑ دینی ہے. بات ہے یا جدو مرضی جائے نام مرادا امرودا نے باغ چو کاؤں ڈانا لیا. اچھا مسٹر مائیکل، یہ آپ کے اوباما نے کیا کہہ دیا ہے؟ پھر کچھ کیا سو یار، ایک تو یہ اوباما باز نہیں آجا، ان میں کہہ کیا ایسا کیوں بولی نا، میں چلیا ذرا ادھر چکر لا پھر بول پہ آئے. اچھا ان کو سونا کھا جی نہ کھا دیا گاجر ٹھیک جھونا دے پی ہاتھ دھو گئی ہے یار. ویسے دیوالی بھی کی کیا سو ہن. اوباما نے کہا ہے کہ آپ افغان جانے اور افغانستان جانے، ہم تو چلے. ہاں تو یہ تو ٹھیک کہا اس، ساری آگ لگا کے اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مسئلہ مشرق وسطی ہے. نہیں تو ان کی اتھی بیٹھے رہیے، سانو اور بھی بڑے کام نے، اسی مصر ال بھی جانے، الجزائر ال بھی جانے، لبنان ال بھی جانے، سن چھوڑے سے آپ ہی پائے ہوئے. مسٹر مائیکل کس نے یہ سارے ملک آپ کے حوالے کیے ہیں، کس نے ذمہ داریاں دی؟ سپر پاور جو بن گئے ہیں تو ان کٹھے جائیے داس. اچھا کیا ٹارگیٹ ہے آپ کا مڈل ایسٹ میں؟ اس مڈل ایسٹ ہن میٹرک ایسٹ کر کے دکھ لیں گے. واٹ آر ایجوکیشن بھاشا ہے یہ تو آپ کا اپنا مسئلہ ہے. اب یہ بتائیں ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہم چین کے ساتھ تعاون بڑھا رہے ہیں؟ آپ کو اس بات پر بھی اعتراض نظر آ رہے ہیں؟ دیکھو مسٹر جنید، ہم کو چین سے کوئی لینا دینا نہیں. تم لوگ ملو چین سے، بناؤ تعلقات ہو، دیکھو لو سانو کی کدو سادے پیسے. یہ ویسے ہم تم کو ڈراتا ہے، چین سے ہم نہیں ڈرتا ہے. تم اس سے تعلقات بناتا ہے نو پرابلم، لو دیکھو لو چیزاں سانو کی کھجل ہو، ریلوے دے انجن لے جے نا کن ٹھوس ہو گئے نے وچو، کدی کو کاموں کی نہیں ٹپ جاتے کھلو جان دیا، کوئی ادھروں کسور نہیں ٹپ جاتے کھلو جان. نو پرابلم، جو مرضی کرو. ہم آپ کو بجلی بنانے میں ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں کون؟ چین. ایک بات یاد رکھنا، جتنا ہم آگے ٹیکنالوجی میں چین کبھی سوچ بھی نہیں سکتا. اچھا ہم نے پوری دنیا میں بہت بہت بڑی ایجادات کی ہے، تو چین نے آج تک کی بنایا ہے؟ ساری ساریاں بنائی ہوئی ہیں چیزاں، انہوں نے ٹار چلا دیتی جی را بچارا، ہر چیز نو ٹار چلانا پھر جا انہیں تھوڑی کیڑی بجلی بنا لینی. مسٹر مائیکل یہ تو خیر خالصتاً حسد کا مظاہرہ کر رہے ہیں آپ چین. وسی کا دل حسد کا مظاہرہ کرنے چین نال، کتھے راجا بوس کتھے گنگو تیلی. نہیں اب اپنے آپ کو گنگو تیلی بھی نہ کہیں. بہت اچھے اس بندے نو میرا خیال ہے دروازہ بجائے امریکہ نو گنگو تیلی کہہ لیا ہے، جیڑا خود ساری دنیا دا تیل کھا گیا ہے. مائیکل یہ کیا کرتا ہے، اس کو باز کروائیں؟ بس یہ سارا دن نہیں ہوئی کاٹا رہنڈا ہے، عادت پہ گئی ہے نو. ایک ادھر نیو یا کے چیک سادا چوک ہے، اٹھے لاریاں چوک، وہ چیک بندہ وہ پٹاخے والی بوتل ویچتا سی، وہ دن کول کھلوتا رہتا سی. اچھا وہ جیڑی بوتل نہیں بھی سی گیس ہوں منہ نال وہی آواز کٹ کے وہی بوتل ویچ دینا سی. اچھا کس طرح کٹ دیا آواز؟ اچھا
ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪੈਸੇ ਲੈਂਦਾ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਆਵਾਜ਼ ਨਿਕਾਲ ਲਈ। ਹਾਂ, ਉਹ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਕੱਟ ਕੱਟ ਕੇ ਪੈਸੇ ਲੈਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਗੈਸ ਵਾਲੀ ਬੋਤਲ ਹੈ ਤਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਨਿਕਲ ਰਹੀ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਟੂਟ ਸਿਆਹ ਦੀ ਸ਼ੀਸ਼ੀ ਖੋਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੈਸ ਨਿਕਲਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੱਢ ਦਿੱਤੀ ਔਰ ਕਾਢਾ ਪਿਆ ਜੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ ਬੰਦਾ ਖਲੋਟਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਲੰਮਿਆਂ ਪਾ ਲਿਆ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਟੂਟ ਸਿਆਹ ਦੀ ਬੋਤਲ ਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਗੈਸ ਨਿਕਲਦੀ? ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੜ ਪਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਅਸੀਂ ਅਮਰੀਕਾ ਵਾ, ਜਿੱਡੇ ਮਰਜ਼ੀ ਗੈਸ ਕੱਢ ਲਈਏ, ਜਿੱਥੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਗੈਸ ਬੰਦ ਕਰ ਲਈਏ। ਉਹ ਵੀ ਅੱਗੋਂ ਅਮਰੀਕੀ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੀ ਸਮਝਣਾ, ਉਹਨੇ ਲੰਮਿਆਂ ਪਾ ਕੇ ਖੋਲਿਆ। ਬਸ ਫਿਰ ਅਮਰੀਕੀ ਨੂੰ ਅਮਰੀਕੀ ਲੜੇ ਤੇ ਵਿਸਕੀ ਨੂੰ ਮੈਨੇ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸਮਝਾਇਆ, ਮੈਂ ਕਹਿ ਦੇਖ ਕੱਲ ਛੋਟ ਜੀ, ਅਗਰ ਟੂਟ ਸਿਆਹ ਦੀ ਬੋਤਲ ਚ ਗੈਸ ਹੋਵੇ ਵੀ ਤੇ ਉਹ ਖੋਲਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਜੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਕੱਢਣੀ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਢਣਾ। ਉਹ ਵਾਲੀ ਗੈਸ ਕਿਉਂ ਕੱਢਣੀ ਆ, ਬਹੁਤ ਘੁੱਟ ਪਈ ਹੈ। ਇਹ ਸਭ ਕੁਛ ਤਾਂ ਹਸਬ-ਏ-ਹਾਲ, ਖੁਸ਼ ਰਹੇ, ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ। ਆਪਸੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਗੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੱਲ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।